उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। उन्वान आयत से अल बिशारत दुनियावी वल उखरवी द्वार तदा शामिल है। दा शान दा अल्लाह ताला कल चे सिफात दिशा जिक्र की नबियागे सरा दागी बदले मुरतब की पाए बांधे तो तरगीब दपारा नुज़िक परे की जदीद दुनिया दुनियावी जजाम जिक्र की अला हुदम मिर रब्बिहिम और उखरवीम जिक्र की उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अद्वार द बिशारत वेली की उलाइका दायस में इशारा वो सीगत जम सरादे टोल शामिल वो जमीरों पे इसमें इशारा की राम मारूफ फर्क है। जमीर के नफ्स जात मुरादी और पे इसमें इशारा की जात मा सिफत मुरादी दार मदार पाए सिफत बानी पर जात बाने नहीं। तो कुरान करीम अहकाम खास कर रहमतुना या अजाबुना दरे ताल्लुक द सिफात सर जवात सर ने जिक्र ते इसमें इशारा वड़े अगर शिदायतू ने चिकल नाजिल दिल हुदल मुत्तकीन नजरे मिसदाक सुख बावकत के सहाबे किराम का लेकिन ब्याम अल्लाह उलाइका वही समाना कदा साहबयो कदरी पशान नूर दी सिफात वाला खले की कबार जमाने की उलाइका आइटोल तो शामिल अदावल शामिल कदा मक्कनी सिफतुना असल के इल्लत ददी रुस्तनी हुक्म दपारा हुक्म से मुंगेलू मौसूफ सिफत बाने मुरतब शी सिफत इल्लत ही दाया हुक्म दपारा दा ईमानियात दा इबादात दा सिफतुना दा असल की वजह और दलील ले ददी दपारा चाला हुदम मिर रब्बिहिम दीप यो हिदायत बानी खलक दी आ हिदायत अजीमा ददी रब द तरफ न आगल रहे दार लफज बजान जालमाना के नाला के मानर तमक्कुन नवदू चतवाली उदन की तनकीर दपार द ताजीम अला हुदन अला के मानद उलू राजी और उलू सरब या तमक्कुन मुरादी योश सड़े पे उसी बाने सूरशी न मुतमक्किन शिपाए बाने कलक्षी न अक्सर कुरान करीम द नेकान मुबारक दाई आला जिक्र कई द जन्नत वाला मुबारक और द जहन्नम वाला मुबारक की फी जिक्र की काफिरान फी ज़लाल मुबीन फी दन नदी पर गुमराए के दन नदी नो लफ्ज़ आला के बिशारत से मोमिनान उच्चत खलक दी पर हिदायत बाने दा सिखलक दी लगे सड़े जी पर सोरले बाने खलक की प्रियूजी ना दी पर हिदायत बाने खलक दी कतन प्रियूजी पेति चापे रकड़ी कम हिदायत दे होदन न किरा वो तनकीर दे तर ताजीम न पार दे हिदायत दे आजीम शान वे मर्तबे वाला हिदायत दे दी बैवाने खलक दी ब्यास ने शिशोक हिदायत हुई शिदा हिदायत चिरे हर सड़े जान द हिदायत दावे कई कर फिरौन हम दावा करे माहदी कुमिल्ला सबील रशाद जता उस हिदायत दार हैं नाकार मूल्यान पीरान हुई मुसरम हिदायत दे मुसरम हिदायत दे या सड़े कुरान और हदीस से प्रे करे नफ्स यो तकलीफ बा निरावान दे दे जब हिदायत बाने ना अल्लाह पे रद की बड़े टोलो चन्ना मिर रब्बिहिम ददी सरा हिदायत दे से दरब द तरफ न नाजिल शेरे मिन सर दागद तरफ ना वह नाजिल शेरा ददी दरब द तरफ ना कुरान और हदीस दे आगे ने शिकम हिदायत माखूज दे न पाए बाना खलक लकरीम न हिदायत ददी दरब द तरफ ना वाह मुनज़्ज़ल आहल बातिल खलक चिरे ये खुद वह न खिलाफ रवानी करना
नु په हिदायत की शर्त दारे چې من ربهم درب د طرف نه شاه قرآن او حدیث ته موږ دپاره او قرآن او حدیث کې دنا د دین ثابتي اجماع هغه په حدیث راو قرآن سره ثابت ده هغه د دین خارج امر نه نه بل سره اولئکهم المفلحون نو هدایت باندې کېدل دا د دنیا صفت ته چې دې کسانو ته مهتدون ویل کی هدایت والا خلک ابتداء انتہائی او شان شلو هدل للمتقین ویلو قرآن ہدایت دے متقیانو د پارا نو سوال دار دا ہدایت کرے پا متقیانو کی راغے دد او راغ پا کی کنا علا ہدم من ربهم التا ہدایت دا قرآن مراد و دد ہدایت دا اہل قرآن مراد تکران نشتا اولئک هم المفلحون داول تکراریو کو اور حرف عاطف سره کو حرف عاطف دل راو چې د مخکنی په حکم کې دا داخل شي مخکم حکم سره د جزاء د مخکنو صفاتو نو دا مرتب ده په صفات مخکنو باندې دغه صفات مخکنی سبب ده د فلاح بیا دوبارہ اولائے کول راوړو دا تاکید د پاره دې تاکید وي چې دا مخکنی صفات سری لکه څنګه چې سبب او د هدایت د دنیا نو دارنګ دغه صفاتونه سبب د پاره د فلاح په تاکید سرت کی بادشاہ باندې چې د فلاح د پاره نور لارې جوړې کړي نور لارې نشته بس دغه ذکر ارگر اس دے مقام کی تاکید مراد ہو نو لائک هم معرفہ راوڑے دا المفلحون خبر معرفہ راوڑے دا هم ضمیر فصل منس کی راوڑے دے حصر باندې دلالت کی بس دغه صفتون والا خاص دی فلاح والدیم دے منوس یو سوال اللہ جواب کو مفلحون دا د فلاح نه ماخوذ ده د فلاحنا څه ده فلاح په لغت د عرب کې نفس سیری کول او یو شعر ایستل او قطع کول او جدا کول نو دانګي چې کوم سړي فلاح حاصل کا سمانا مصیبتونه تن رشول تکالیف اوشلول او مقصد تور سید کنه نو فلاح په عرف د قران کې هغه کې د وسیل داخل دي مقصد حاصل اول او د مصیبت نه بچ کېدل د دواړو شراجمه کې د فلاح ګور یو شی راځي ته فوز وي فوز ته نیل المراد او فلاح ته نیل المراد مع النجات من المصیبه دواړو شي نارکل او قرآن کریم کی فلاح بس صرف جنت دوبارہ استعمالی شدہ ابتدان ہو تو سڑے داخل شی ولی چې ابتدان داخل نشی نو خصنه سے مصیبت کو خواختشن نو فلاح معنی موجود نشوا نو فلاح چې کوم ځای استعمال شوی هغه دخول اولی د جنت ته وي ولی ځکه د مقصد تور سید من کل الوجہ او د هر قسم مصیبت نہ بچ ور داړو تل نه دې د بشرا بشارت کامله وي ذکر المفلحون کې دا دوه معنی به مراد کله کله المفلحون او الفائزون کې بیا فرق مرادي نو پدې کې بیا سوال اولائک اشارہ خود پنځو صفات نشوا چې دا پنځو صفاتونه بچا کې راځمای ایمان پکې منځونه پکې او انفاق هم پکې دا خلق بس جنت تزي بس جنت نشید لے حسر دے گا دا دلالت کی بیانی شی او سړی ایمانو لیکن عمل کې کوتاهی وا نو دا سړیم جنت نشید لے او دا مسلک دے د خوارجو ادا مسلک دے د معتزلہ
चाहे फासिक बेअमल सड़े अगरचे मोमिनी खवारिज हुई दे मामिशा बजानम की मुतज़िलम हुई अगरचे खवारिज हुई दे काफिर शेर मुतज़िला हुई काफिर ने लेकिन हमेशा वो बजानम की ददी आयत ना आगी दलील निसी जो गए केला फला जन्नत तोई हसर करे परे पिंजो सिफात के नमगदाई जवाब ते इशारा उकड़े छे ना फला जन्नत ता नहीं सिर्फ फला वे लिखी दुखूल अव्वलद जन्नत ता और आगे पारा ईमान कामिला सिफात कामिला पकार दी न तो हसन नमज सिर्फ दारा हुआ था चिता पिंजो सिफात वाले चले खास दी ब जन्नत ता वलन दाखिली नुकत मादद फला कुरान करीम की सलवेख करद्दा दुनिया वाला खलक चले द दुनिया कामयाब है तो फलाह हुई सूरत दुआ की राजी सलोर स्पेद के फिरौन हुए कद अफलह अल यौम मन इस्ताला दीद दुनिया के तफलाह हुई कर और फला आमतौर लगमुए लाद आखिरत मुबारक इस्तेमाली कुरान ब्या जिक्र करी नफी द फला और आयशपक सबबुन जिक्र करी ला युफ्लिहु ज़ालिमून ला युफ्लिहुल मुजरिमून जुल्म जुर्म सहर इफ्तिरा अल्लाह मुर्तद के दल कुफर दिद असबाब द अदम फला नफी द फला और बाकी असबाब द फलाए लगदल द जिक्र कर नूर दस बराजी बजै बजैबान दा सिफतुन दा जन्नत दी तासिर शो प सवाब द हिदायत द कुरान इन्नल लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून उन्वान द आयत सरे जजर दे प काफिरानो बांधी चा कुफर की प कुफ्र नादी सरा दा उन्वान द आयत दे और द्वयम आयत के और पसीब या तखवीफ दे दी द पार तखवीफ जजर तखवीफ की फर्क मुख्तर ब्या दे रबद मुख के सरसरे दे तरबते तजाद वही रबते तजाद जिद शेच जिगर शिनदाम यो मुनासबत ही करना अल शावत तबैनो बेजाद या मकबल ईमान बिल कुरान सरा हिदायत व फलाह सिलशवान वो सुई चे इनकार द कुरान सरा अजाब हासिली ने इनकार द ईमान सरा बिल्कुल जिद दे अजाब चिरे दादाल मुफलिहून सरा बिल्कुल मुकाबिल दे दी तरफ ते तजाद कुरान करीम की दा तरीका मना जिक्र की द मोमिनान और काफिरान और पस जिक्र कई जिक्र की द काफिरान और मोमिनान और पस जिक्र कई दावल कुरान करीम नजीरुम दे न बशीरुम देगा नीचे बशीर दे न बिशारत द मोमिनान जिक्र कई कि नजीर दे न तखवीफ द मुनकिरान जिक्र कई दग तनासुब दरीब आयावल सर पूरा है ब्या काफिरान खलक आगासल की दो किस्मों मुकाबिल दाए मोमिनान मखकनो यो खकारा काफिरी बातिनी उजाहिरी काफिर दे न दे बिल्कुल मुकाबिल दे दाल मुत्तकीन न देव जना दा मुकाबिल मख के रावड़े तकाबुल मख की सरख कारा देता और पसे मुनाफिक दे न दागत तकाबुल द मख के मोमिनान सरजू मखकारा ने नाय रुस जिक्र कर ब्यातफे माकौल वाले ने कही वह ने न देवेले जिक्र द्वार फमा बैन के बिल्कुल तजाद न जिद बजिद बना तफकीकी न कर दा मुस्तकिल खलक इन्नल लज़ीना कफरू
दाइन प कलाम के द ताकीद द पारे द दफे द वहमुन और द शकुन द पारे इल्म फसाद की लिखली दा दलते नवली रावड़ केदी शी दखल को शकी या द काफरान पर शकी चरमुगम जनतियान अमुगम नेकान खलक यू न अल्लाह ताला दर शक द रफ़ द पारा लफ्ज द इन रौड़ी द ताकीद कि शक पाते नशी लगा खबर हुई और है उस माए खलक शायद सेकुलर खलक हुई सेकुलर सी बेदीना अगर ये मोमिनान और काफिरान के फर्क निश्तर टोल इंसानान और इंसानियत खिदमत कवाए हुई दी मोमिनान काफिरान यो शे गणी का दा से खल को दरद द पार इन न पकार दे इन जदा शक दे लिरे का कफरू का फेरे मतने लुगत के दलालत की पटवारी असल लुगत से होता है जमींदार स्मक के दाने पटीन काफिर होता है आजवल कुफार नबाद दानेंगे कफारतुहु कफारतुन कफरन्ना दाठो दरे माने सर ताल्लुक लली अब उर्फ दा अहल लुगत के लुगई माना ना खुद तो उर्फ हुई गया आगे कुफर सदी काफेरे द नेमत पटवल पना शुक्र सरा नु कुफराई बयाना शुक्र तो दारेंगे ददी पदे उर्फ के बला माना और फीसद लुगत वालों अगर मुतलक इनकार मतलब है द कुफर पर लुगत की द्री मानी नफ्स पटवल द नेमत पटवल पना शुक्र है दारेंगे इनकार कवल कद हक इनकारी कद बातिल इनकारी दा मानी कुरान करीम की जिक्र तो ना शुक्र है पमाना बाने में जिक्र है लेकिन कफर तुम इन नाजाबिल शदीद सूरह इब्राहिम वम के वही ना शुक्र मोकड़ा और पमाना द मुतलक इनकार बाने दा कुरान करीम की दी सूरत बकरा की बराशी 200 बनोस वमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह यकफुर बित्तागूत समान इनकार को तागूत नाम इनकार माना लुगवी होगा या इब्लीस इन्नी कफर तो बिमा अशरक्तमूनी इन्नी कफर तो मुनकिर दान अल्लाह सर शरीक वलम जरा माना दा खुद कुफर मानी लुगवी कुरान की मज़ेबद इस्तेमाल शुलगतन द शरीयत पे सिला की कुफर द ईमान मुकाबिल ले उसंग मुकाबिल ने अंत की तस्दीक दे अंदर इनकार इनकार को दहर गसीद न रसूल सल्लम पर रातिल कड़ी अमुंग त यकीनन ना रसीदली दायो सड़े न मनी दे तक कुफर हकीकी हुई दे तो मुजिब द कुफर दा शिकारू की ची मुजिब द कुफरी कुफर हकीकी अहकाम व बिजारी की शहत इर्तिदाद हुई इस्लाम खिलाफ नूर कारून लेकिन शरीयत की कला कला तर्क अमल तम कुफर वेले तर्क अमल एकदम कल कुफर हुई नागे तक कुफर हुक्मी हुई इमाम बुखारी अहल बाब ये खरे बावन कुफरिन न कुफरिन किताब ईमान की हुई ईशान कुफरिया टोलिया उशान में गाड़ा पर एक कुफर के बाद यखत कुफर राजी समाना टिकदा अकीदा द कुफर निश्च इनकार लेकिन तर्क दसा अमल करे न बाजू के पाया माने द कुफर हुक्म ने
सराहतन लक तर्क सलात मुतामिदन हदीस देबाब की डेरी चाच मुंस कसदन प्रे खुद न दबान हुक्म न कुफर दे न उलमाओं के इख्तिलाफ दे सो का तो कुफर हकीकी वही ची बस दे मुर्तद शो खुद जुदा शो और अक्सर हुई न दे तो कुफर हुक्मी हुई कुरान करीम के दस इतलाक़ात दे ईमान मराजी ईमान इतलाक़ राजी पा अमल न द कुफर इतलाक़ मराजी पा अमल द कुफर सिराजुल मुनीर तफसीर की लिखी खतीब कुफर सलोर किस्मा दादावत तकसीम ने कुफर योद नफ्स इनकार न मनल बस अगौत आदम तस्दीक हुई द्वयम कुफर जुहूद दे ब्या सख इनकार और जुहूद और इनकार दे छपाए कि जब हम इस्तेमाल की मकितर की तस्दीक व बजड़ कुफर जुहूदी दायरे च बजब हम इनकार के बल कुफर इनादी इलम इश्तच दाशे हक दे लेकिन इनाद दवजना दाए हकानियत बानी करार न कई और बल दे कुफर निफाक और कार दूसरा मुंगायु काफेरे कुरान करीम के दा मादा 1550 करत रागले और पाए कि दिर ज़ेनु के आगा असबाब और कारून तो कुफर जिक्र दी आगे नुम यखरे नवाक़िज़ुल ईमान दाव 10 नवाक़िज़ तासो फ़िक़्ह की मालूम है कि 10 पुसबाने माती दान ईमान द तौहीद नवाक़िज़ में ज़के कना दल दामा सुजी करकड़ी बतफसील शपेता नवाक़िज़ दी द ईमान और पर तफसील दायतुन सलाम ब्या पागे द्वयम किताब के जिक्र करी नवाक़िज़ुल ईमान अगसी बस हासिलदार से अल्लाह ताला यो अमल जिक्र करी और हुक्म द कुफर पिकड़ी देता वही नवाक़िज़ुल ईमान ईमान मात से बस वाए कुफर रहा दियात के द कफरून में असम मुराद दे जिक्र एतराज राई दयात माना खुदा इन्नल लज़ीना कफरू यकीनन आ कसान च कुफर एकड़े ने दी सगई रुसराई ईमान न रवड़ी सवाउन अलैहिम अंज़र तमाम लम तुंज़िरुम ला युमिनून और डेरू काफिरान को ईमान रावड़े रहेगा न मुफस्सिरीन में इद्दत मुराद द कुफर ना कुफर इनादी जिद्दी दे तफसीरी कबीर के मुई मदारिक के मुई इब्न कसीर मुई हलक जाए हक पटे इनकार की द हक न बैनात सरा जुहूद सरा दावले को लफज आम से कर दे कफरू मुतलक और मुंगे मुक़य्यद कहूं दा कैदा कल कले और लफज मुतलक जिक्र शी लेकिन रुस्तो करीना राशि दायद तखसीस दपारा न पाए करीने सर बेमुंगा खास को करीने दारे च सवान अलैहिम अंदर तो मामलम तुंज़िरुम इंजार फैदा नार के करीने दादा लाए में ईमान न रौड़ी तो दलील से शिद्दी दे कि कुफर इनादी मुराद देगा दादा करीने पर बिना माने तखसीस राजी खैर दे दा मतलब नहीं काफिर सड़े और सर ईमान न रहोगी दा किस्म न रहोगी दा किस्म वो खास जिक्र दाए कुरान करीम तकाबुल कई मख जिक्र का मोमिन कामिल नो जिक्र की काफिर कामिल मोमिन कामिल आने चिदान कुफर से उम्मीद निश्तरें शक के नाराजी नो काफिर कामिल दारे चदन द ईमान उम्मीद निश्तरें चर ईमान न रहोड़ी
دا तकाबुल दरिए तकाजा की सवाउन अलैहिम अंजर तमानो अमलम तुंजरुम चाखोली शिदा मखिल इन पारा खबर दे और रसूलुल्लाह युमिनूना हाल दे या बल खबर दे गौर कौलदार सवाउन अलैहिम दामियंस की जुमला हालिया दा और रसूलुल्लाह युमिनूना चिरे दा इन पारा खबर दे सवाउन अलैहिम सवा खुदे मसदर नो का हाल शी बराबर खबर ना करे खबर शी अल्लजीन वाने खुदे हमल न की कर जवाबदार दा मसदर मबनी दे पार दफाइल मुस्तविन सवान बमाने मुस्तविन मुस्तविन अलैहिम अल इंजार आदम अल इंजार सवा लफ्ज कुरान करीम की विश करत रे वो पास शल यो देखिए द सवाद वसत पमाना किरागले सूरह सफात फिजबंदोस के सवाल जही मानी मियंस जहन्नम नूर ज़ीन टोलो के सवाब माने मुस्तवी है आन जरतम हम लम तुंजरहुम दिखे अवल के हो हमजा इस्तिफामिया दे अद्वैम हमजा खुद बाब इफाल दे लेकिन दिल इस्तिफाम गरज ने तपोस कौल मतलब ने देखो कम जाए हमजा सर या अम राशि अम दाद इस्तिफाम पजे के ने इस्तेमाली तपोस दबारा बल्कि देखिए द सवान द ताकीद द तस्वीर दबारा दा हमजा अम रागल है ब्यादा द्वारा फैलू ने शेज पमाना मसदरी सर मुराद दी फैल कल जिक्र शिमाना मसदरी मुरादी और दा फाइल दे द सवाउन द पारा सवान बमाने मुस्तवी देगा ना मुस्तवी इसमें फाइल देना फाइल गाड़ी मुस्तविन अलैहिम इंजारो का या हम व आदम इंजार का दल तदामजा द अम बखपल माना न के माने दे इस्तिबा सर के कि बराबर दे पदी बानी यरवल स्तादी लराओ न यरवल स्तादी लराम इंजार आदम इंजार दी तयोशान सवाउन अलैहिम दैनी सवाउन अलैकुम देव जंद तदा इस्तिलाल सुगन की चिदा से कसान तबयान नबी सलम दावत वले को तबलीग इसला को दास कसान कमू तमालूम शिदा जदियान दी बिया दावत तबलीग और तनकू सफेदा निश्ता अल्लाह फरमाए अगीद फैदा न रसीता तो खुरसी तो दावत का दावत फैदा रसी का खलक मही हो कर न मानी जके सवाल नाले अलैहिम मेरे अलह कहने में नबी ते खिताब नहीं करे हाँ सूरत शुआरा की और सरशपग देश की बाद मुनकिरीन हुए सवाउन अलैना मुंह तस्ता खबर बराबर दा अतफाई अलैना वेलू दाजक जा काफिरान हूं दाई मकसद सो कि पवास कहो लो कि मुंह त सफेद न रसी का दा मगी वेलू स्ता पवास की सौन अलना अवास्ता अवलम तक मिन अलवाइजीन नाइम दा इकरार को चिस्ता आवाज मुंह ल सफेद न और की दिल तमल्ला आ खबर की दी दस्ता इंजार सफेद न और की वाते माले का नहीं वेली इंजार ये वर्कोल तो ही मुतलकन औलमावी इंजारवी एलाम मा तखवीफ दा फर्क दे दे इंजार और तखवीफ तखवीफ यरवल तोई इंजार सिर्फ यरवल तनोई खबर और कौल सरद तखवीफ न एलामात तखवीफ समाना के अवसरे शाह तो सिर्फ यरवल की जहन्नम तबजीग और खां
ندی سڑی تخفیفوں کو خو انذار نہ کرے انذار وہی دیتا کہ مسئلہ اور تو کا کہ دا مسئلہ دا ادا قرآن دے دا اللہ کتاب دے دا بمانی کرنی منی نو جہنم تبلرشے نو دیت انذار ہوئی قرآن او داریں گے رسول چرے نذیر و بشیر دے صرف مخوف نہ دے یرا اور کون کے قرطبی و سر بل قید ہم لگول انذار آزے کے استعمالی کی تخفیف سرا زمانہ فراخ ہے فرصت ہی شدا سڑے زان بچ کی دا عذاب نہ اور پر تخفیف کی دا لازم نہ کہ فرصت بھی ہو کہ نہیں دیدے کہ بے سوال ہو کہ اللہ تعالیٰ کو قرآن اور انبیاء و تدو صفات ورکڑی انذار و تبشیر دلتے تبشیر والی ذکر نہ کا بشر تو لم تبشرم انذر تو لم تنذرم بشارت ذکر نہ کا اکتفاء اکڑا پہ انذار دائی جواب دار ہے کافران دسرا اہل بشارت خود ہی نہ کا ایلسی بشارت ور کی اوجم پدے کی دادا کہ انذار خم معاصری انذار معاصری خاص کر پر مقام دینا دیانو کے نقل چے معاصر چے انذار دے غفید نکی نو بشارت خو بدری قولائن نکی نازک ترک مقایستن یہ ترک ہوئی مقایستن میں پرے کی اشارہ دیتا چھے نادی کافر چی دیتا انذار شتا اگر چی فیدہ والا نہ اور کئی بشارت قانون والا اور قوم آگے بشارت سری بیا فرمائی لا یؤمنون ہر گلے چ سواء مخنا خبر شی نو لا یؤمنون بیا جملہ مستانفہ دا خدا بل خبر ہوں دے استناف لکھی جواب دو سوال مقدر ادا تفسیر دے دپار دا سواء علیہم کہ سوکدائی چ سوا خودی توئی کہ دا یو طرف د بل سره برابر شي یا طرف د دې سره برابر شي د دوی انذار او عدم انذار برابر دي نو سمانا هغه عدم انذار چې د انذار پشان تیرے او کنه دا انذار د عدم انذار پشان تیرے دا وهم راته ہر گلے چې عدم انذار د انذار پشان تشي سمانا خلق دي کته انذار نه کینم په اثر کوي افا سیوانوی کنے فضل الہی چ میسر شود خواند ونا خواند برابر شود نو باز تعلیم ملایاسی چ مات عرص برابر شی پیس نہ پوئی گیا خواند ونا خواند برابر شود نہ تسویہ ہے کم طرف نہ ہے در تلائے منون کی اشارہ کی دیتا اقدار چدا انذار چرے دا عدم انذار پشان تے دے دا انذار فائدہ نہ اور کئی دا ماننے چ عدم انذار پشان دے انذار دے ذکر الہی منون دا خلق ایمان نہ روڑی ایمان شرعی کبھی ایمان شرعی چ مخ متقین کرے اغه نفی دے ایمان دا نفی دے ایمان شرعی مراد اگر کہ بڑے ضدیانوں کی یہودیان نے نصارائے یا ابو جہل وغیرہ اگے منگا اللہ مانو منگا فلان کے مانو پاہو ایمان شرعی نہ ہو کنا بیا دے کہ وہ سوال دار ہے کہ اللہ تعالی خبر را کچھ داخل کی ایمان نہ روڑی اللہ تعالی فیصلہ کچھ داخل کی ایمان نہ روڑی کنا یو خدا سوال لے کہ خانو اللہ پدے رضا ہے کہ داخل کی ایمان نہ روڑی جواب دار اخبار مستلزم در رضا د پارا نہیں تو دے اسی خبر اور کہنے دا مطلب نہیں شتب رضا ہے اللہ خبر اور کی دادم ایمان لیکن ولا یرضا لعباده الکفر سورہ زمر کی ہوئی پر یہ رضا نے دیکھا باقی دا اخبار چلے دادے پہ اعتبار دا علم و دا تقدیر
और दी मुखातब दी शरअन व शरीयत की दुनिया के इंसानान मुखातब दी ईमान रौड़े इन आदि सड़े मुखातब दे और ईमान से न रौड़ी दा हो तकदीरी मसला दा अरे तकदीर इलम हम सर निष्ठा का अर्गल ची निष्ठा नमूंग दा फैसला निशु को लिचरे खल को बारके अल्लाह मुकर करे ईमान न रौड़ी मुंग अलसल बयान को ना सड़े बिलखुसूस मुंग तने न मालूम क्या आकिबत इस तरह तकदीर अल्लाह से करे खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम